हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक यारों के रिएक्शन में। मैं हूं कविता इंडिया से। हम रिएक्ट करने जा रहे हैं हमारे अगेन एक ही सब्सक्राइबर के रिएक्शन पे। जी हाँ, बहुत टाइम से ये हमसे रिक्वेस्ट कर रहे थे एंड फाइनली मुझे इनकी वीडियो मिल गई है और आज हम उस पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, जो कि है अल्लामा नसीम अब्बास रिजवी जी का बयान। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अब आप मुझे डायरेक्टली रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। यूट्यूब पे आप इसलिए नहीं भेज सकते क्योंकि वहाँ पे लिंक भेजने में प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन जो है वो अवेलेबल है वीडियो में, और वहाँ जाके आप डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, डायरेक्टली मेरे साथ कम्युनिकेट करिए और वहाँ पे डायरेक्टली आप अपनी रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। तो वहाँ पे आइए, हम अपनी कम्युनिटी बनाते हैं और मेरे वीडियोज़ का फर्स्ट लिंक आपको वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा। तो आइए बिना देरी किए पहले इस वीडियो को रिएक्ट करते हैं, उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर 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 करें और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। बार फरमाया करते हैं, नमाज से भी रोशनी पाई करो, क्योंकि ये खुद पेश नमाजों की तरह माशाअल्लाह हो रहे हैं। तो जो है ये नहीं, हाँ अच्छा जनाब, मैंने कहा कि नमाज कैसे पढ़ें, कि अलहम्द पढ़ो। अब इन्होंने मुझे सिखाई है, पढ़ो अलहम्द। अलहम्द पढ़ ली, फिर एक सूरत और पढ़ो, फिर सूरत पढ़ी, फिर रुकू करो, फिर सजदे में जाओ, फिर दूसरी रकात इसी तरह पढ़ो। अब मैं नमाज पढ़ी, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मैं आपको एक बात बताऊं, इस सूरह अल-हम्द में 7 जगह शैतान का नाम आता है। शायद किसी मौलाना ने न बताया हो, लिहाजा संभल कर आप पढ़ा करें इसे। अगर आप पढ़ेंगे ना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, फिर तो ठीक है। अगर जल्दी में पढ़ा अल्हम्दुलिल, तो ये दुलिल शैतान का नाम है। तवज्जो कीजिएगा। अच्छा, लिहाजा पढ़ें अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आगे है अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन। अगर आपने मालिके और फिर यौमिद्दीन कहा, फिर तो ठीक है। और अगर आपने काफ को मिलाकर कहा कयाओ, मालिक कयाओ, तो ये कयाओ फिर शैतान का नाम है। तवज्जो रहे। अब जब फरमाइश करने वाला नमाज की जाकिर हो, तो मौलवी को चाहिए कि वो ज़रा ये बारीकियां भी बताए। अब है इय्याका नअबुदु, अगर आपने इय्याका की बजाय कहा ना इय्याकना, ये कना फिर शैतान का नाम। तवज्जो है ये नहीं? वाह वाह वाह, इसी तरह बिस्मिल्लाह व इय्याका नस्तईन, अगर आपने पढ़ा कना, फिर शैतान का नाम। दुलिल, कयौ, कना, कनस, ये सब शैतान के नाम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, अगर आपने तालय कहा, फिर शैतान का नाम। तालय ना अनअमता, फिर कहें अलैहिम। फिर है गैरिल मग़ज़ूबे अलैहिम, और अगर आपने कहा बे अलय, फिर शैतान का नाम। तवज्जो है या नहीं? इसलिए बड़े तलफ़्फ़ुज़ के साथ अदा किया करें। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन।
اہدنا الصراط المستقیم. اب اس کے دو ترجمے ہوتے ہیں. ایک ترجمہ اکثر مولوی کرتے ہیں, ہمیں سیدھا رستہ دکھا. ہم فقیروں کا ترجمہ ہے رستہ تو دیکھا ہوا ہے, ہمیں اس پہ قائم رکھ. اگر رستہ دیکھا ہوا نہیں ہے تو مسجد تک کیسے آ گیا بھائی؟ قبلے کی طرف رخ کیسے کر لیا؟ اللہ نے کہا صراط مستقیم کی معرفت ہے؟ ہم نے کہا ہاں ہے. کہ جلدی بتا. ہم نے کہا یا اللہ وقت تھوڑا ہے, آیتیں پڑھوں گا تو وقت نکل جائے گا, صراط المستقیم سے کیوں نہ پوچھ لوں. الصراط میں نے حرف گن لیے, الف لام صاد رے الف توے 6, المستقیم الف لام میم سین تے قاف یہ میم 8, 8 اور 6 یا اللہ یہ 14 کا رستہ صراط کا. ہمیں ان پہ قائم رکھنا ہے. اب عالم اسلام کے 73 فرقوں میں سے جب 72 کا پیش نماز کہتا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, تو پیچھے جو 72 کے ہیں انہوں نے کہا آمین. صرف ایک نے کہا الحمدللہ رب العالمین. میرے خیال میں اب آپ تھک گئے ہیں. اب اگر میں دعا کراؤں یا اللہ جہاں بارش کی ضرورت ہے بارش عطا کر, کیا کہیں گے آپ؟ آمین. یا اللہ بھوکے کو رزق دے, بیمار کو شفا دے. کبھی آپ نے دیکھا جب بارش ہو جائے تو کسی نے اپنے کھیت پہ کھڑے ہو کر کہا وہ آمین. رزق مل گیا بہت سارا, کھا کھا کے بدہضمی کا شکار ہو گیا, پیٹ پہ ہاتھ پھیر کے کہا ہو آمین. شفا مل گئی پہلوانی کرنے لگا پھر کہا ہو آمین. معلوم ہوا الحمد وہاں پڑھتے ہیں جہاں چیز مل جائے, آمین وہاں پڑھتے ہیں جہاں چیز ملی نہ ہو. جنہیں صراط مستقیم اور نعمت والوں کا رستہ مل چکا ہے وہ الحمد پڑھ رہے ہیں, جنہیں نہیں ملا وہ آمین پڑھ رہے ہیں. تو دوستو دیکھا ہم نے کس طریقے سے انہوں نے بتایا کہ ایکچولی ورڈز کے پروننسیشن کتنا مہتو رکھتے ہیں. جیسے کہ اگر آپ ٹھیک سے پروناؤنس نہیں کرتے تو اس کا پورا مطلب ہی چینج ہو جاتا ہے. اسی طرح انہوں نے بتایا کہ الحمد اور آمین کب کہا جاتا ہے. تو ایکچولی جو انہوں نے بولا کہ یس اتنے شیطانوں کا نام ہوتا ہے, وہ کہیں نہ کہیں انہوں نے بہت بخوبی اس چیز کو ایکسپلین کرا, اور جو ان کا مجاز تھا ایکسپلین کرنے کا وہ اگین مجھے لگتا ہے بہت آڈینس کو انگیج کر کے تھا. لائک لوگ بہت انجوائے کر رہے تھے, لوگ بہت ان کی تعریفیں کر رہے تھے, لوگ بہت خوش تھے, بہت ایکٹیولی ان کے بیان کو سن کے اور انجوائے کر رہے تھے. تو امید کرتی ہوں آپ کو بھی یہ ریاکشن پسند آیا ہوگا. میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے جے ہند, نمستے, ست شری اکال. اور آپ یہ غلطی دوبارہ نہیں کریں گے جو یہاں انہوں نے بیان میں سکھا دیا ہے, اور کریکٹ پروننسیشن کریں گے اگر آپ ابھی تک فالو کر رہے تھے تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ انفارمیشن ضرور دے رہی ہے. میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں. جے ہند, نمستے, ست شری اکال. خوش رہیے. بائے بائے.